एक दिन हजरत फातिमा अपने बाबा मोहम्मद से कहने लगी, अब्बा जान मैं रात का खाना नहीं खाऊंगी जब तक जिब्राइल आकर मुझे मेरी वालदा खदीजा का कब्र में और उनकी रूह का हाल न बता दें। रसूल अल्लाह ने फिर जिब्राइल को बुलाया। जिब्राइल हाजिर हो गए, लेकिन जिब्राइल ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका नाम खदीजा था। सिलसिला नसब कुछ इस तरह है, खदीजा बिन खालिद बिन असद बिन अब्दुल उज़्ज़ा बिन कुसै बिन कल्लाब। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का नसब चौथी पुश्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिल जाता है। आपका ताल्लुक कबीला कुरैश की शाख बनु असद से था। बनु असद अपनी शराफत, ईमानदारी और कारोबारी मामलात की वजह से लोगों की निगाह में काबिल इज्जत और एहतराम था। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बचपन ही से निहायत नेक थी और मिजाजन शरीफ उत्तबा खातून थी। मकारिम अखलाक का पैकर जमील थी, रहम दिली, गरीब परवरी और सखावत आपकी इम्तियाजी खसूसियात थी। यहाँ तक कि जमाना जाहिलियत में आप ताहिरा यानी पाक दामन के लकब से मशहूर थी। मालदार घराने में परवरिश पाने की वजह से दौलत और सरवत भी खूब था। अलावा अजीम हुस्न सूरत और हुस्न सीरत में भी अपनी हम असर खवातीन में मुमताज थी। पहली शादी अबू हाला हिंद बिन नबाश तमीमी से हुई। अबू हाला के इंतकाल के बाद दूसरी शादी अतीक बिन आयद मखजूमी से हुई। कुछ अर्सा बाद वो भी चल बसे तो दुनियावी मामलात से दिल बर्दाश्ता होकर ज्यादा वक्त हरम काबा में गुजारती, जिसके बायस आपके मिजाज मुबारक में तकद्दुस और शराफत मजीद बढ़ गई। कुरैश के नाम पर साहिब सरवत सरदारों ने आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को पैगाम निकाह भिजवाया, लेकिन सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने सबको यकसर इनकार कर दिया। आपके वालिद मोहतरम खालिद बिन असद आला दर्जे के ताजिर थे। जब बुढ़ापे की दहलीज तक पहुंचे तो उन्होंने अपना सारा कारोबार अपनी बेटी हजरत खदीजा के सुपुर्द कर दिया। 30 साल की उम्र में आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तिजारत से वाबस्ता हुई, जिसकी वजह से आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हिजाज मुकद्दस में सबसे ज्यादा मालदार खातून शुमार होती थी। आपकी तिजारत का सामान अरब से बाहर मुल्क शाम और यमन में साल में 2 मरतबा जाता था। बाज मुहद्दिसीन ने लिखा है कि अकेला हजरत खदीजा का सामान तिजारत मक्का के सारे तिजारती काफिलों के सामान के बराबर होता था। खातून होने की वजह से तिजारती मामलात में सफर करना दुश्वार बल्कि नामुमकिन था, इसलिए किसी को बतौर नियाबत सामान तिजारत देकर रवाना करती। आपके तिजारती नुमाइंदों की और सूरतें थी, या वो मुलाजिम होते, उनकी उजरत या तनख्वाह मुकर्रर होती जो उन्हें दी जाती। नफा नुकसान से उन्हें कोई सरोकार न होता, या नफा में उनका कोई हिस्सा निस्फ, तिहाई या चौथाई वगैरह मुकर्रर कर दिया जाता। अगर नफा होता तो वो अपना हिस्सा ले लेते, जबकि नुकसान की सूरत में सारी जिम्मेदारी हजरत सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर होती। तकरीबन 10 साल तक मामलात यूं ही चलते रहे, यहाँ तक कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के कानों तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानत और सदाकत का चर्चा पहुंचा। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सामान तिजारत लेकर मुल्क शाम जाने की दरख्वास्त की, जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल फरमा लिया। इस दौरान आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपने गुलाम मैसरा को खुसूसी हिदायत की कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी मामले में दखल अंदाजी न करे। इस तिजारती सफर में अल्लाह ताला ने बेहद बरकत दी और नफा पहले से भी दुगना हुआ। चूंकि मैसरा दौरान इस सफर करीब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न अखलाक, मासूमाना सीरत का तजुर्बा और मामला फहमी का मुशाहिदा कर चुका था, इसलिए उसने बरमला इसका इजहार करते हुए उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को बतलाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निहायत मामला फहम, तजर्बाकार, खुश अखलाक, दयानतदार, ईमानदार, शरीफ नफ्स और मुदब्बिर शख्स हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वापस पहुंचकर तिजारती मामलात का उम्दा हिसाब पेश किया, जिससे उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बहुत मुतासिर हुई। उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की तरफ से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में याला बिन उमैया की बहन नफीसा बिनते उमैया पैगाम निकाह लेकर गईं। नफीसा का बयान है कि मैं आपके पास आई और कहा कि आप निकाह क्यों नहीं कर लेते। आपने फरमाया कि मैं नादार और खाली हाथ हूँ, किस तरह निकाह कर सकता हूँ। मैंने कहा कि अगर कोई ऐसी औरत आपसे निकाह करने की ख्वाहिशमंद हो जो ज़ाहिरी हुस्न जमाल और तबई शराफत के अलावा दौलतमंद भी हो और आपकी जरूरियात की कफालत करने पर भी खुश दिली से आमादा हो, तो आप उससे निकाह कर लेना पसंद करेंगे। आपने दरियाफ्त किया कि ऐसी कौन खुदा की बंदी हो सकती है। मैंने कहा खदीजा बिनते खालिद। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी के बाद कई मराहिल से गुजरना पड़ा, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी थकावट महसूस नहीं की,
بلکہ ہر پیش آنے والے مسائل کو شرافت و سعادت کا باعث سمجھتی تھی۔ خدیجہ ایک جزیرۃ العرب کی مالدار عورت تھی، لیکن ان کو دولت کی محبت نہیں تھی بلکہ معنویت کو کسب کرنے کا ہدف تھا۔ انہوں نے شادی کے موقع پر فرمایا، میں اور میرا مال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہیں، میری تمام چیزیں آپ کے اختیار میں ہیں، تم میرے مال کو جہاں چاہو خرچ کر سکتے ہو۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے خدیجہ کے مال کو اسلام کی راہ میں خرچ کر دیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو زبردستی شعیب ابو طالب میں جانا پڑا اور مشرکین نے مسلمانوں سے اقتصادی رابطہ قطع کر دیا۔ خدیجہ نے تمام مال مسلمانوں کی نجات کے لیے خرچ کر دیا۔ شعیب ابو طالب میں کھانا بھیجنے کے لیے حکیم بن حزام کی خدمت حاصل کی گئی۔ ایک دفعہ حکیم بن حزام اپنے غلام کے ساتھ شعیب ابو طالب میں گندم لے جا رہے تھے کہ راستے میں ابو جہل مل گیا۔ ابو جہل نے اس سے کہا، یہ بنی ہاتھ کے لیے لے جا رہے ہو، مگر ہرگز اجازت نہیں دوں گا بلکہ تجھے مکہ میں رسوا کروں گا۔ ابو البختری ابو جہل کا بھائی پہنچ گیا۔ وہ ابو جہل سے کہتا ہے، یہ کھانا خدیجہ کا ہے، کیا تم خدیجہ کا مال لے جانے سے منع کر رہے ہو؟ دوسرا شخص چھپ کر شعیب ابو طالب میں غذا پہنچاتا تھا۔ وہ حضرت خدیجہ کا داماد حضرت ابو العاص تھا۔ ایک دن رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب سے فرمایا، ابو العاص نے ہمارے داماد ہونے کا حق ادا کر دیا، کیونکہ جب ہم شعیب ابو طالب میں تھے تو وہ رات کو ہمارے لیے کھانا لاتا تھا۔ آج کل عورتوں کے لیے درس عبرت ہے جو مال و دولت کو جمع کرنے کے چکر میں ہے۔ حضرت خدیجہ نے عمل سے ثابت کیا کہ خاندان کی سعادت و کرامت اور صداقت سے محروم لوگوں کی خدمت کرنے میں ہے۔ انبیاء کے اہداف میں سے ایک ہدف غریبوں اور محتاجوں کی مدد کرنا تھا۔ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت اسلام دی تو یہی مظلوم اور فقیر افراد نے آپ کی دعوت کو جلدی قبول کیا۔ بس خدیجہ اپنی زندگی میں یہ جملہ فرماتی تھی، اے لوگو گواہ رہو، میں اور میرا مال محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ جس نے اپنا پورا مال محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر کر دیا، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ مال فقراء اور اسلام کی راہ میں خرچ کر دیا۔ لہٰذا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بعثت کے پہلے سالوں میں یہ فرمایا کرتے تھے، خدیجہ کے مال سے بڑھ کر مجھے کسی اور مال میں نفع نہیں ہوا۔ آسمہ بنت امیس خدیجہ کی آخری عمر کے لحظات میں ان کے ساتھ تھی۔ وہ کہتی ہیں، خدیجہ رو رہی تھی اور میں نے عرض کیا، اے خدیجہ کیوں رو رہی ہو؟ تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی اور بہترین عورتوں میں سے ہو، تجھے جنت کی بشارت دی گئی ہے۔ خدیجہ نے فرمایا، اے آسمہ، میں اپنی بیٹی زہرا کے لیے رو رہی ہوں، کیونکہ میری بیٹی زہرا کو شادی کی رات ماں کی ضرورت ہوگی، میری بیٹی فاطمہ کی ماں اس وقت نہیں ہوگی۔ آسمہ نے خدیجہ سے عہد کیا کہ اس رات میں فاطمہ کے ساتھ ہوں گی۔ امام جعفر صادق نے فرمایا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم خدیجہ کو دفن کرنے کے بعد گھر تشریف لے آئے۔ فاطمہ زہرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد چلتی ہیں اور پوچھتی ہیں، میری ماں کہاں ہے؟ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم حیران تھے کہ کیا جواب دوں۔ جبرائیل نازل ہوا اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تم یہ کہو کہ تیری ماں جنت میں آسیہ اور مریم کے ساتھ ہیں۔ یہ سن کر فاطمہ کو سکون آیا اور فرمایا، خداوند سلام ہے اور اس سے سلام اور اس کی طرف سلام ہے۔ جب حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا پر نزا کا عالم طاری ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا سکرات یعنی موت کی شدت تمہیں ناگوار ہے؟ واللہ تمہارے لیے یہ شدت مفید ہے۔ ہاں، جب تم جنت میں اپنی سوتنوں کے پاس پہنچو تو انہیں میرا سلام کہنا۔ حضرت مریم بنت عمران، حضرت آسیہ بنت مزاحم اور حضرت ام کلثوم ہمشیرہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو میرا سلام پہنچانا۔ وہ بولی، بہت اچھا، آپ کا سلام پہنچایا جائے گا۔ اسے امام قرطبی نے سورۃ تحریم کی تفسیر میں ذکر کیا۔ عریض البیان میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ہمشیرہ کا نام مریم مرقوم ہے اور آپ کی والدہ کا نام لوحہ بنت بان بن لادہ بن یعقوب علیہ السلام ہے۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے وصال کے بعد خاتون جنت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا عموماً مغموم رہتی تھیں۔ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، ابا جان، مجھے کھانے پینے میں اس وقت تک کوئی فائدہ نہیں ہوگا جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے مجھے میری والدہ ماجدہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کی برزخی کیفیت کو واضح نہیں فرماتے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے احوال معلوم کیے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سیدہ سارہ اور حضرت
سیدہ مریم کے درمیان بڑی عظمت و برتری کے ساتھ جلوہ افروز ہیں۔ حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام المومنین خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا بکثرت تذکرہ فرمایا کرتے اور ان کے مدارس کی ترقی کے لیے دعائیں فرمایا کرتے۔ ایک دن حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا ذکر فرما رہے تھے تو میں نے عرض کیا، آپ کو اس ضعیفہ سے بہتر خاتون اللہ تعالیٰ نے عطا فرما دی ہے۔ یہ سنتے ہی آپ نے ناپسندیدگی کا اظہار فرمایا، جس کے باعث مجھے بہت ندامت ہوئی۔ میں نے معافی طلب کی اور عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ناراضگی دور فرمائیے، آئندہ کبھی ذکر خیر کے سوا آپ کی خدمت میں کوئی اور بات نہیں کروں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری معذرت پر اظہار فرماتے ہوئے کہا کہ وہ تو اس وقت ایمان سے سرفراز ہوئی جب کفار مکہ مجھے ایذائیں دے رہے تھے۔ انہوں نے مجھے ان نازک ترین لمحات میں پناہ دی جبکہ مشرکین میری جان کے در پہ تھے۔ انہوں نے میرے ایسے زمانے میں تصدیق کی جبکہ اہل مکہ میری تکذیب کر رہے تھے۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے دعائیں فرماتے ہوئے کبھی نہ اکتاتے۔ امہات المومنین میں آپ بلحاظ فضل و شرف ممتاز ہیں۔ چنانچہ شب معراج آپ جنت کی سیر فرما رہے تھے تو اس میں ایک عظیم محل دیکھا جو ہر نظر تک وسیع و کشادہ ہے۔ اس میں ایسی اشیاء رکھ دی گئی ہیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کانوں نے سنی، اور نہ ہی کوئی انسان اپنے دل میں تصور و خیال لا سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا، یہ کس کا محل ہے؟ آواز آئی کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا محل ہے۔ آپ نے فرمایا، میں انہیں ہدیہ پیش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مال دنیا کے بدلے جنت میں محل عطا فرمایا۔ امام طبری علیہ رحمہ ظاہری اور قتادہ سے مروی ہے کہ عورتوں میں سب سے پہلے حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ایمان لائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ رمضان المبارک میں پیر کے دن اپنی بعثت کا اعلان فرمایا۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے اسی روز ہی آپ کی نبوت و رسالت کی تصدیق کی اور ایمان کا شرف پایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ماہ رمضان مبارک میں معمول تھا کہ غار حرا میں جا کر مصروف عبادت رہتے۔ جب مہینہ گزر جاتا تو آپ مکہ مکرمہ تشریف لے آتے۔ گھر میں جانے سے قبل بیت اللہ شریف کا 7 بار طواف کرتے۔ جس سال آپ مبعوث ہوئے اور اعلان نبوت اور رسالت کا فرمان جاری ہوا، اس وقت آپ غار حرا میں جلوہ افروز تھے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم سے آپ کی خدمت میں وحی لے کر حاضر ہوئے۔ حضرت سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں عورتوں سے افضل ترین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت مریم بنت عمران رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت آسیہ بنت مزاحم رضی اللہ تعالی عنہا ہیں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ہجرت سے 3 سال قبل مکہ مکرمہ میں وصال فرمایا۔ جنت معلیٰ مقام جاہون میں آپ کا مزار مبارک ہے۔ آپ نے 65 سال عمر پائی۔ آپ کی قبر شریف میں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم اترے۔ اس وقت تک نماز جنازہ فرض نہیں تھی۔ بعض بیان کرتے ہیں کہ ابو طالب کی وفات کے 3 دن بعد حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے وصال فرمایا۔ ان کے وصال کے بعد قریش آپ کو زیادہ تکالیف پہنچانے لگے۔ طبری کا بیان ہے کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام اولاد سوائے حضرت ابراہیم کے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہے۔ مناقب فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا میں ہے کہ حضرت ابراہیم بنت محمد ماریہ قبطیہ سے پیدا ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے 2 نکاح ہوئے تھے، پہلا عتیق بن عائد بن عبداللہ سے اور دوسرا ابو حالہ سے۔ علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے سورۃ احزاب کی تفسیر میں بیان کیا ہے کہ ان کا نام زرارہ تھا۔ ان کے ہاں ایک لڑکا پیدا ہوا اور اس نے اسلام کا شرف پایا۔ چنانچہ وہ کہا کرتے تھے کہ میں والدین بہن بھائیوں کی نسبت سب سے افضل ہوں۔ میرے باپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، میری والدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، اور میرے بھائی قاسم اور میری ہمشیرہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ہیں۔ بصرہ میں ان کا انتقال ہوا۔ جنازے میں لوگوں کا بے پناہ ہجوم تھا، اس لیے کہ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ربیب ہیں۔ بعض نے کہا کہ آپ جنگ جمل میں شہادت سے سرفراز ہوئے۔ ایک مرتبہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض گزار ہوئیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کی خدمت میں حاضر ہوں تو مجھے بھی دکھائیے گا۔ چنانچہ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے، حضور سیدہ عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خدیجہ ادھر آؤ اور میری دائیں ران کے قریب بیٹھ کر دیکھ لیجئے۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ آپ نے دریافت کیا، تم جبرائیل کو دیکھ رہی ہو؟ عرض کیا، ہاں۔
پھر आपने कहा बाईं तरफ देखा और फिर सामने की तरफ दिखाया। हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने जिब्राइल को देखते ही अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वाकई जिब्राइल हैं, शैतान ऐसी सूरत इख्तियार नहीं कर सकता। फिर हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने लिबास तब्दील किया और अपने चचाजाद भाई वर्का बिन नौफल के पास गईं, उनसे आपकी तमाम कैफियत बयान की। वो बोले, खुदाए कुद्दूस की कसम जिसकी कब्जा कुदरत में मेरी जान है, बाखुदा अगर तुम इन बातों में सच्ची हो तो समझ लो ये वही नामूस अकबर आए थे जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया करते थे। फिर वर्का बिन नौफल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आपके सर अक़दस को चूम लिया। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत सैयदा खदीजा का जिक्र फरमा रहे थे। मैंने कहा, ए अल्लाह के नबी, आप अक्सर इस बूढ़ी बीवी का जिक्र क्यों करते हैं? अल्लाह पाक ने इससे बेहतर बीवी आपको नवाजी है। हजरत आयशा फरमाती हैं, जब मैंने ये बात कही तो रसूलुल्लाह का चेहरा अनवर सुर्ख हो गया। मुझे इल्म हो गया कि रसूलुल्लाह को मेरी बात अच्छी नहीं लगी। फिर हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, ए अल्लाह के नबी, आप नाराज क्यों हो रहे हैं? मुझसे गलती हो गई, मैं आज के बाद ऐसी बात नहीं करूंगी। रसूलुल्लाह ने हजरत आयशा को माफ करते हुए फरमाया, खदीजा को मैं कैसे भूल सकता हूँ? खदीजा ने मेरा साथ उस वक्त दिया जब हर तरफ से कुफार मुझे तकलीफ और मुश्किलात पहुंचा रहे थे। खदीजा उस वक्त मेरा सहारा बनी जब मुशरिकीन मक्का मेरी जान लेने के पीछे पड़े थे। तमाम बीवियों में से हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी पहली बीवी हजरत खदीजा को अक्सर याद किया करते, उनके लिए अल्लाह से मगफिरत की हर वक्त दुआ करते। इमाम तिबरी और ज़ाहरी और कतादा बयान करते हैं कि हजरत खदीजा ने उस वक्त इस्लाम कबूल किया जब कोई भी औरत मुसलमान न हुई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में दाखिल होने वाली बेहतरीन औरतें ये हैं, खदीजा बिनते खुवाइलिद, फातिमा बिनते मोहम्मद, मरियम बिनते इमरान और आसिया बिनते मुज़ाहिम। हजरत इब्राहिम के अलावा रसूलुल्लाह को अल्लाह पाक ने जितनी भी औलाद अता की वो हजरत खदीजा के बतन से थी। हजरत खदीजा के वसाल के बाद कुरैश के लोगों ने रसूलुल्लाह पर बहुत जुल्म किया। सूरत ताहरीम की तफसीर में इस तरह बयान किया है कि हजरत खदीजा की विसाल के बाद हजरत सैयदा फातिमा अक्सर उदास रहा करती। एक दफा हजरत सैयदा फातिमा ने रसूलुल्लाह से कहा, ए अब्बा जान, आप हजरत जिब्राइल से मेरी वालदा के बारे में पूछिए। अब्बा जान, मुझे उस वक्त तक खाना पीना अच्छा नहीं लगेगा जब तक जिब्राइल मुझे मेरी वालदा के बारे में ना बता दे। मैं ये जानना चाहती हूँ कि वफात के बाद वो किस हालत में है। रसूलुल्लाह ने हजरत जिब्राइल से हजरत खदीजा के बारे में पूछा तो हजरत जिब्राइल ने रसूलुल्लाह को अर्ज किया, आप अपनी प्यारी बेटी हजरत फातिमा से फरमा दें कि हजरत खदीजा हजरत सैयदा सारा और हजरत सैयदा मरियम के साथ जन्नत में बड़ी शान और शौकत के साथ रह रही हैं। जब अल्लाह पाक ने हजरत मोहम्मद को शब महराज की सैर करवाई तो रसूलुल्लाह ने जन्नत में एक बहुत ही खूबसूरत महल देखा जिसमें बहुत ही खूबसूरत और प्यारी प्यारी चीजें थी जो कभी किसी ने ना देखी थी, ना सुनी होंगी और ना ही कभी ऐसी चीजों के बारे में किसी को गुमान हुआ होगा। ये महल देख के रसूलुल्लाह ने हजरत जिब्राइल से दरियाफ्त किया, ये महल किसके लिए बनाया गया है? तो हजरत जिब्राइल ने अर्ज की, ए अल्लाह के नबी, ये महल अल्लाह पाक ने हजरत खदीजा के लिए तैयार किया है। हजरत जिब्राइल की बात सुन के रसूलुल्लाह ने फरमाया, मैं अल्लाह का लाख शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ने खदीजा को दुनिया में मालो दौलत खर्च करने के बदले में जन्नत में आला महल और मकाम अता करेगा। इस बात में कोई शक नहीं कि हजरत खदीजा की जिंदगी औरतों के लिए बेहतरीन नमूना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे इत्तबा इक्तदा के लिए 4 औरतें ही काफी हैं, मरियम बिनते इमरान, खदीजा बिनते खुवाइलिद, फातिमा बिनते मोहम्मद और फिरौन की बीवी हजरत आसिया। हजरत सैयदना खदीजा वो पहली खातून है जिनको अल्लाह पाक ने खुद सलाम भेजा और जन्नत में आला महल की बशारत भी दी। कुरान पाक में सबसे पहले आपको उम्मुल मोमिनीन के लक़ब से नवाजा गया। हजरत खदीजा ने ही सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की तस्दीक की। अल्लाह ताला हमें दीन की मुकम्मल समझ नसीब फरमाए और हमारा खात्मा ईमान पर फरमाए, आमीन। नाजरीन, कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम जरूर